खुदावंद के मुबारक अज़ली और जलाली नाम में आप सबको सलाम। अजीज़ों, हमारे प्रोग्राम्स का जो सिलसिला जा रहा है उसमें हम मुख्तलिफ बाइबल के मौज़ूआत को डिस्कस करते हैं और यहाँ आप कह सकते हैं कि हम उन पर कमेंट्री करते हैं या अपने जो माहिर पास्टर साहिबान होते हैं उनसे हम उनकी राय लेते हैं कि वो बेसिक जो क्रिश्चियन टीचिंग्स है उस पे उनके क्या ख्यालात हैं और आज हम उनको कैसे बेहतर बना सकते हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी है जिसको हम बिद्दत के नाम से जानते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बिद्दत के बारे में बात करेंगे कि बिद्दत क्या होती है, इसकी शुरुआत कैसे हुई, इसके नुकसानात क्या हैं और मुकामी कलीसिया को ये किस तरह से असरअंदाज करती है या उस पर कैसे ये नुकसानात पहुंचाती है। आज हमारे प्रोग्राम में खुदा के खादिम पास्टर बशीर मसीह गिल साहब मौजूद हैं जो हमें बिद्दत के बारे में तफसील से आगाह करेंगे और इसकी फैलती हुई जो बुराइयां हैं मुआशरे में, खास तौर पर मसीही कलीसिया में या खास तौर पर कलीसिया में, तो उसके बारे में आज हम इनसे सीखेंगे और इनके साथ मिलकर हम जानने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद है कि प्रोग्राम के आखिर तक आप सब लोगों को बहुत कुछ जानने का मौका मिलेगा और खुदावंद इस प्रोग्राम के वसीला से आपके खानदानों में, आपकी जिंदगी में बहुत सी बरकत लाएगा। तो आइए अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं। पास्टर बशीर साहब दुआ में रहनुमाई करेंगे और साथ ही उनसे हम फिर बाद में बातचीत शुरू करते हैं। जी पास्टर साहब, दुआ कीजिए। जी, थैंक यू सो मच मुनव्वर साहब। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बिद्दत है कि कलीसिया में जो बिद्दत है वो कैसे आती है और बिद्दत क्या होती है। बहुत से हमारे जो मसीही हैं उनको पता नहीं होता है, लेकिन वो लोगों की बातों को मानते हैं और अपने ईमान से भी वो मुनहरफ हो जाते हैं। तो हम दुआ करते हैं ताकि हमें खुदावंद अक्ल और दनाई बख्शे। खुदावंद, हम तेरी तारीफ करते हैं, हम तेरा शुक्र बजा लाते हैं इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए और इन सारे सिस्टम के लिए जो तूने बख्शा अपने बंदों के वसीला से। ये जूम और ये सारी चीजें जो हमारी आई खुदा हमारे पास, ताकि हम उन लोगों तक ये बातें पहुंचा सके जिनके पास ये सिलसिला है लेकिन वो नहीं समझते। तो हमारा ये मकसद सिर्फ यही है खुदावंद कि हम तेरे कलाम को लोगों तक पहुंचाएं, सच्चे कलाम को जिसमें जिंदगी है, जिसमें रूह है और जिसमें अमन और सलामती है। हमें खुदा हमें तू अकल और दनाई बख्श ताकि हम जो कुछ भी कहें कोई ऐसी अल्फाज या कोई ऐसी बातें ना कहें जो खुदा जो तुझे पसंद ना आए। खुदा बाप, तू हमें जो हिकमत अता करता है उसी हिकमत के वसीला से, उसी हिकमत से, उसी रोशनी, उसी नूर से हम उन बातों को समझ सकें और बता सकें। तो हमें डिसर्निंग हार्ट और समझने वाली बातें, समझने वाला दिल और अकल अता कर, ताकि दिमाग अता कर, ताकि हम उन बातों को जब हम दूसरों तक पहुंचाएं तो लोगों को समझ आ सके। यीशु के अजली अब्दी और प्यारे नाम से मांग लेता हूं, आमीन। आमीन। जी पास साहब, ये हम सबसे पहले हम आज का जो टॉपिक है वो बिद्दत है। तो बिद्दत जो है ये लाजमी नहीं कि हमारे एशियन कल्चर में ही शामिल है, बल्कि ये जहां पर भी मसीह कलीसिया है या कोई भी मजहब है वहां पर बिद्दत का आ जाना या मजहब में बिद्दत का शामिल हो जाना ये एक आम सी बात है। तो इससे सिर्फ मसीही जो लोग हैं वो ही परेशान नहीं, बल्कि दूसरे मज़ाहिब भी जो हैं वो भी इससे यकसर परेशान रहते हैं। तो आज हम चूंकि अपनी बात करेंगे मसीही कलीसिया के बारे में, हमें इससे क्या प्रॉब्लम होती है और ये कैसे फैलती है। तो आप जरा बिद्दत के बारे में आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है पास साहब, इसकी डिटेल? मैं अगर हम जाते हैं पीछे, तो पहले तो ये मुख्तसरन हम इसकी तारीफ या डेफिनेशन और हम समझने के लिए जो हमारे ईमानदार लोग हैं, मोमिनीन हैं, जो मसीही हैं और दूसरे लोग भी हम उसको समझ सकते हैं कि ऐसा अकीदा या राय जो असल अकीदे के मुनाफी हो उसे हम बिदअत कहते हैं। नई बात निकालना और इस बात को ज़ाहिर करना जिसमें जो हमारी बाइबल या हमारे मेन जो बाइबल है उसके मुनाफी बातें हों, वो बातें जो अकल तस्लीम नहीं करती बातें, क्योंकि ये बातें ऐसी बातें हैं जो बहुत सी एब्स्ट्रैक्ट बातें हैं। मजहब के अंदर बहुत ही एक ऐसी चीज होती है जिसमें हम मुख्तलिफ, क्योंकि मजहब जो है वो आपकी जात से आपका ताल्लुक है, मेरी आपकी, और ये हमारा जो ईमान है, जो हमारा बिलीफ सिस्टम है, उस पर बहुत से अवामल जो है वो असरअंदाज हो सकते हैं। इसलिए मजहब जो है वो
اس میں بدعت کا آنا، جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ بدعت کا آنا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ آ نہیں سکتی، ہوتی نہیں ہے، بدعت ہو سکتی، کیونکہ جو آپ مانتے ہیں خدا تو ایک ہی ہے، لیکن جس اینگل سے میں خدا ان کو مانتا ہوں شاید آپ اس اینگل سے نہیں مانتے. تو بدعت وہیں پیدا ہوتی ہے جب ہم لوگ جو ہے وہ اپنی عقل استعمال کرتے ہیں. میں آپ کو ایک حوالہ دینا چاہتا ہوں. اگر ہم دیکھیں تو سیکنڈ جان ورس 1 to 10 اور چیپٹر 1 ورس 10 ہم اگر دیکھیں، اگر آپ میرے ساتھ نکالیں تو میرے خیال میں یہ ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو بھی سمجھ آ جائے گی. اگر ہم نکالیں فرسٹ جان یا سیکنڈ جان، جی سوری سیکنڈ جان جی سیکنڈ جان اس کا پہلی آیت سے پڑھوں اگر پہلا باب اس کی 10ویں آیت کو ذرا آپ پڑھ دیں. جی یہاں پر لکھا ہے کہ اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے تو نہ اسے گھر میں آنے دو اور نہ سلام کرو، کیونکہ جو ایسے شخص کو سلام کرتا ہے وہ اس کے برے کاموں میں شریک ہوتا ہے. جی پاس صاحب بالکل صحیح، یہ ہے سیکنڈ جان ہے. میں بھی اس کو ذرا تھوڑا سا میں نے نکال لیا ہے. جی اور اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے تو نہ اسے گھر میں آنا. اب یہ دیکھیں یہ تعلیم کیا ہے. اب یہ اس کے انگلش میں بہت if anyone comes to you and does not bring his teaching or this teaching، یہ ٹیچنگ جو ہمارے پاس ہے، جو یسوع المسیح کی تعلیم ہے، اور جو اس کے جو شاگرد تھے، یسوع المسیح کی جو شاگرد تھے اس کی تعلیم اور ان کی تعلیم، مطلب یہ ہے کہ اگر وہ لے کے نہیں آتے تو پھر ان کو گھر میں نہ آنے دینا، نہ ان کو وصول کر رسید کرنا یا ان کو ویلکم کہنا. تو یہ ایک تو یہ بات ہے کہ سیدھی سی بات ہے، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ یسوع المسیح خدا کا بیٹا نہیں ہے تو پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ اور بھی خدا کے بیٹے تھے، ان میں سے ون آف دا سنس، جیسے یہوہ وٹنس، یہودا کے جو کیا کہتے ہیں ان کو گواہ ان کو کہتے ہیں اردو میں، یہوہ کے گواہ کہتے ہیں ان کو. تو جو وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسے ہے تو پھر ہم وہ بات نہیں مانتے، چونکہ یہ جو کتابیں ہیں، یہ جو بائبل مقدس ہمارے پاس ہے، تو اگر اس کو وہ اپنے طریقے سے ترجمہ کر کے بتاتے ہیں تو پھر وہ ہمارا جو وہ صحیح جو ایسنس ہے ایمان کا اس کو ٹھوکر پہنچتی ہے. جی سے جی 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 یہ مقامی کلیسیا کی بات ہوگی، بلکہ یہوہ وٹنس والے تو ایک مثال ہے ان کی. تو اس کو ہم بلکہ پروگرام کے آخری سیشن میں بھی ڈسکس کریں گے کہ اور کون کون سی کلیسیائیں ہیں جو نہیں بنتی ہیں، بدعت پھیلاتی ہیں. تو اگر ہم ابھی جائیں بدعت کو سمجھنے کے لیے پہلے پرانے عہد نامے میں، تو کیا ہم کوئی ایسی مثالیں دیکھ سکتے ہیں پرانے عہد نامے میں، جیسے کہ مصر میں جب وہ آئے اپنے ساتھ، مصر سے خدا نے جب ان کو غلامی سے نکالا بنی اسرائیل کو، تو وہ اپنے ساتھ کچھ مصریوں کو بھی لے آئے، کیونکہ ان کی شادیاں ان کے انٹر میرجز ہو چکی تھیں، یا ان کے کچھ روایات کو اپنے ساتھ لے آئے، یا ان کے بت پرستی کے جو عناصر تھے ان کو اپنے ساتھ لے آئے، بت پرستی کی رسموں کو لے آئے. تو کیا یہ بدعات میں شامل ہوتی ہیں یا کچھ اس طرح یہ کی بالکل بدعات میں شامل ہیں؟ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پرانے عہد نامہ میں وہ آپ نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی بت تھے، بتوں کی پوجا، اور کیا تھا نام ان کا، استارات، جی ہاں بالکل، استارات، اور اس کے علاوہ پھر وہ بال ان کے کی جو بھی نا پوجا چھوٹے کرتے چھوٹے اسٹیچو رکھے ہوئے تھے، پھر وہ بچہ جو بنایا بنی اسرائیل نے گولڈ کا جو بچڑا بنا تھا، گولڈن کیف جیسے کہتے ہیں انگلش میں، گولڈن جو بچڑا بنا تھا، تو وہ بھی بہت ہی بڑی بدعت تھی کہ خداوند کو یکسر بھول گئے تھے. بلکہ بنی اسرائیل نے مختلف مقامات پر یہ خداوند تعالیٰ کو جو کون و مکان کا مالک ہے، خالق ہے، ان کی جو الوہیت کو رد کیا ہے، پاور کو رد کر کے بتوں کو ان کے شرک کیا ہے دوسرے لفظوں میں. تو وہ خداوند کے قوت کے ساتھ دوسرے لوگوں کو شریک کرتے رہے ہیں. یہ ساری بدعات. جی جی اس جی کے لیے میں کلام سے حوالہ بھی پڑھ سکتا ہوں، یہ ریفرنس ہے اس کا، پہلا سیموئیل اس کا 7 باب اس کی 3 سے 5 آیات میں اگر ہم دیکھیں تو بنی اسرائیل قوم ہمیں استارات اور بال کی پوجا کرتی ہوئی نظر آتی ہے، بالیم جس کو کہا گیا ہے یہاں پر بائبل مقدس میں. تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ تو اجنبی دیوتاؤں اور استارات کو اپنے بیچ سے دور کرو اور خداوند کے لیے اپنے دلوں کو مستعد کر کے
फकत उसी की इबादत करो तो वो तुमको फलस्तियों से रिहाई देगा। तो ये खुदावन ने बड़े वाज़े अल्फाज में कहा है कि अपने दरमियान से किसी भी तरीके के जो बुत परस्ती है उसको दूर करो, या जो बिद्दत है उसको ख़त्म करो। तो पास्टर साहब, ये हमने पुराने अहदनामे में मिसालें देखी हैं, और ये खुदावंद खुदा को जोश भी दिलाते रहे हैं, खुदावंद खुदा की गैरत को भी ललकारते रहे हैं, बिल्कुल सही और बात। यकीनन उन्होंने सजा भी पाई है। और कुछ बनी इसराइली जो थे वो मुल्के कनान में, जिसमें खुदा ने वादा किया था कि दूध और शहद की नहरें बहती हैं, वहां पर वो दाखिल भी नहीं हो सके अपनी इन्हीं बिदात की वजह से। तो अगर तो हम आप हाँ जी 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 बताइए आप। जी। अच्छा, तो अगर हम अर्ली क्रिश्चियंस को देखें, इब्तदाई कलीसिया को, तो उसमें हमें कुछ इस तरीके की तालीम, अभी आपने जो हवाला दिया है 2 यूहन्ना उसका पहला बाब उसकी 10 आयत, तो उस आयत पे भी अगर हम आते हैं तो मैं समझ सकता हूँ कि वो अर्ली क्रिश्चियन जो थे उनको भी इस किस्म की बिदात का लगता है सामना था। तो इसके बारे में पौलुस या कुछ और टीचिंग हमें मिलती है, या आप ये बताइए। आपको अगर आप देखें कि 2 Corinthians और उसका 11वां चैप्टर है, आप निकालें मेरे साथ, तो मेरा ख्याल हम और ज्यादा इसको हम इसके ऊपर एक तो ये कि आजकल नेक्स्ट जो है वो हमारा जो होगा, हम देख सकते हैं कि आजकल कितनी बिदअत है। और 2 Corinthians चैप्टर 11। ऑलराइट जी। 2 Corinthians चैप्टर 11 कौन सी आयत से जी? 4 वर्स 4 को पढ़ें जरा, जी या मैं पढ़ देता हूँ? जी पढ़ लें, अगर आपने, मैंने भी निकाल लिया, बताइए, मैं पढ़ देता हूँ। चलिए चलें पढ़ें जी, पढ़ें जी। जी। लिखा है, क्योंकि जो आता है अगर वो किसी दूसरे यीशु की मुनादी करता है जिसकी हमने मुनादी नहीं की, या कोई और रूह तुमको मिलती है जो ना मिली थी, या दूसरी खुशखबरी मिली जिसको तुमने कबूल ना किया था, तो तुम्हारा बर्दाश्त करना बजा है। जी, इसमें हम देखते हैं कि पौलुस रसूल ने भी हमें अवेयर किया है कि दूसरी अगर कोई खुशखबरी मिलती है तो इसकी आप तशरीह कर सकते हैं कि अगर हाँ खुदा जी, यीशु मसीह के अलावा कोई हमें तशरीह मिलती है जो कलाम मुकद्दस के मुनाफी हो, तो हमें यकीनन उसको रिजेक्ट करना है। जी पास साहब, जिस यीशु की हम प्रोक्लेम नहीं करते, या जिस यीशु अल मसीह की हम तबलीग नहीं करते, अगर कोई किसी और नाम से आता है तो हम उसको नहीं मानते, हम उसको आप रिजेक्ट करें। इसके अलावा और भी है कि रूह जब आपकी कोई आता है तो उसको पहचाने, उसको जानने की कोशिश करें कि क्या ये खुदावंद की तरफ से है या नहीं है। तो इसके एक और सवाल इससे निकलता ये है कि ये बात बताएगा कौन इन लोगों को, मतलब आम लोगों को, सादा मोमिनीन को ये बातें बताएगा कौन कि आप जो मान रहे हैं या जिनके पीछे पैरोकार हैं, आप उनके पीछे ना जाएं। ये बात कौन बताएगा? मतलब मुख्तसर सी बात है, अगर आप पाकिस्तान की कंटेक्स्ट को देखें तो अगर एक बिदती बंदा खुद ही है तो वो ये तो नहीं कहेगा कि मैं बिदत हूं। कोई बिदती ये नहीं कहता, बल्कि वो ये कहता है कि जो मैं कह रहा हूं ये खुदावंद के कलाम के ऐन मुताबिक है। जी, वो और भी अपनी बिदत का मतलब की एक आयतें मतलब और निकाल भी है, लाते हैं। लाइकिंग और डिसलाइकिंग में भी आती कि जो मेरी फेवरेबल जो चीजें हैं, जो मुझे पसंद है, वो मैं बैसियत लीडर, छोटा बनूं या बड़ा लीडर हूं, अगर मैं मसीही कलीसिया का रहनुमा हूं, किसी भी बिदत का भी रहनुमा हूं, तो मैं वो बातें जो मैं करता हूं वो सही है। और बाज़ औक़ात ऐसी बातें भी हुई हैं कि अंदर कलीसिया के अंदर जब कोई लड़ाई झगड़ा हुआ तो किसी और ने अपना चर्च बनाया, उसने कहा कि ये वो ऐसे करता है, मैं ऐसे करता हूं। ये थोड़ा सा हमें इत्तेहाद की जरूरत है, यूनाइट होने की जरूरत है, और एक चीज पर फोकस, मरकज रखने की जरूरत है कि किताब मुकद्दस जो इल्हामी किताब है, जिसके ऊपर हमें उसी को हमने महवर व मरकज बनाना चाहिए। जी। तो पास्टर साहब, अभी आपने जो एक बीच में पॉइंट उठाया, रेज किया कि वो ये बातें बताएगा कौन कि हम इस वक्त बिद्दत में शामिल हो चुके हैं या हम एक बिद्दत को मानने वाले बन चुके हैं, ये हमें अवेयरनेस कौन देगा? तो मेरे ख्याल में तो चर्च पास्टर साहिबान जो हैं वो देते हैं, या हमारा शाऊर भी समटाइम हमें बता देता है किसी ना किसी मौका पर, लेकिन हम उस पे अपनी ढिठाई से उस पे जमे रहते हैं, बल्कि असल को मानने के बजाय छोटी बातों को, किसी एक तशरीह को हम मानना शुरू कर देते हैं। तो सबसे बेहतरीन हल यह है कि जो चीज कलाम के मुनाफी है वो यकीनन बिद्दत है। जो कलाम से टकराती है, खुदा के पाक कलाम से,
وہ बिदअत है, जो आसान इसका लफ्जी मतलब समझा जा सकता है। तो पास साहब, मैंने अभी देखा है पिछले दिनों में पाकिस्तान में बहुत सी ऐसी कलीसियाएं जो नई उभर रही हैं, वो किसी एक आयत की तशरीह अपनी मनमानी से करके उस पे एक इमारत खड़ी कर देती हैं। तो ये बिद्दत में शामिल है या नहीं? यानी ये कि मैं बिल्कुल, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सही मिसाल मैं बात है अगर ये। आपको दूं तो 2-3 जो मुझे नाम पता है, ओनली जीसस वाले शायद अपने आप को तो नहीं कहते कि हम बिदती हैं, या यूनिटेरियन वाले जो हैं जिनको हम आजकल यूनिफिकेशन भी कहते हैं, हाँ जी, हाँ जी जी, यूनिटेरियन तौहीदी भी भी कहते हैं, कह सकते हैं, यूनिफिकेशन भी। तौहीदी ग्रुप भी है पाकिस्तान में, जो खुदावंद यीशु मसीह का नाम भी किसी और तरीके से यहोशुआ, यशाया, मिशाया ऐसे करके कुछ लेते हैं, इब्रानी में अपने आप को कहते हैं वो ये नाम ले रहे हैं। तो ये क्या सिलसिला है, इसके बारे में कुछ बताइए आप। देखिए, ये जो हमारे जो मेन स्ट्रीम जो चर्चेस हैं, जैसे हम कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा चर्च जो हमारे रोमन कैथोलिक चर्च है, और इसके अलावा जो है एंग्लिकन चर्च है, पाकिस्तान में चर्च ऑफ पाकिस्तान जो यूनाइट भी हुए, इक्यूमेनिकल उनका ग्रुप बना जिसमें मेथोडिस्ट चर्च था, और इसके अलावा फिर और भी हैं। तो मेरा मकसद ये जैसे आपने सवाल किया है, तो डेफिनेटली वो बिदत जो है वो डेफिनेटली नजर आती है, लेकिन चूंकि आजादी इजहार एक तरह ये मसीहत में वो कत्ल गारत नहीं है कि बाइबल को लेके हम किसी को मार दें कि आप ये करते हैं, लड़ाइयां झगड़े करें। हमारा तो ये मोहब्बत का पैगाम है और सुलह और सफाई का पैगाम है। उसके बाद जो है वो अमन और आशती का पैगाम देता है कलाम। तो हम ये लोगों को मारते नहीं हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि जो लोग भी, अब देखिए, बाज लोगों ने मुख्तलिफ, एक जगह में मैंने देखा कि किसी ने वो गधा के बच्चा को ऊपर गधा लिया और उसके बंदे को बैठाया, और वो समझ रहे हैं कि ये हमारा यीशु मसीह आ रहा है। क्यों हमें ऐसी चीजों की जरूरत है? ऐसी चीजों की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, चूंकि हमारे जो मसीही लीडर्स हैं, मेरा मकसद ये है कि मैं खुद भी इसका जिम्मेदार हूं। अगर ऐसा होता है तो मैं खुद अपनी जिम्मेदारी ये लेता हूं कि मुझ में मतलब ये कि मैं अपने उन तमाम पादरी साहबान को रिप्रेजेंट करता हूं, नुमाइंदगी करता हूं, जो किसी जगह पर भी काम करते हैं और वो सच्चे मसीही हैं, वो हैं, बिदती नहीं है। अब बिदत, जैसे आपने फरमाया कि बिदती अपने आप को बिदती नहीं कहते, जो बिदत पैदा करने वाला वो तो उस बिदत को प्रमोट करेगा, उसको ऊपर वो क्या कहते हैं, उसको बहस ऊपर नहीं करेगा या ओपन नहीं करेगा। मैंने ये देखा कि कोरिया में जब मैं रहा कोरिया में 11-12 साल, तो एक चर्च है, चर्च ऑफ गॉड एक चर्च है जिसको मदर ओमनी कहते हैं। इनके एक औरत को उन्होंने खुदा बनाया है कि खुदा की माँ है, और वो बड़े ही, वो 300-400 चर्च है वहां पे कोरिया में। तो ऐसी बिदात है जो हमारी अकल उनको तस्लीम नहीं करती। तो फिर हम क्यों उनके पीछे जाते हैं? और क्योंकि उनकी जो तालीम है वो बहुत ही खूबसूरत, बड़ी शुगर कोटेड पिल्स होती हैं जो वो लोगों को देते हैं, और वो लोग निगलते हैं। जब वो निगलते हैं और उनको देते हैं, वो कुछ ऐसे भी हैं बिदते जो आपको, अगर आप देखते हैं तो वो आपको कुछ पैसे भी देते हैं कि ये मानो, ये हम आपको और भी ज्यादा देंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। मैंने खुद देखा है कोरिया में, साउथ कोरिया में भी, और पाकिस्तान में वही लोग पाकिस्तान में भी हैं। साउथ कोरिया के लोग भी पाकिस्तान में एज ए मिशनरी गए हुए हैं। तो आप जी आप फरमाएं। इनसे खबरदार रहने की जरूरत है। अगर कुछ साल पहले एक मजहबी रवादारी या मजहबी हम आहंगी के नाम पर भी बिदात को मसीहियत से जोड़ा जाता है, जैसे कि चंद साल पहले अगर हमने देखा हो, हमें याद हो, तो अपने कलीसिया के कुछ लोग जो अपने आप को मसीही कहते हैं, वो दूसरे मज़ाहिब के जो अकायद हैं उनमें चले जाते हैं। जैसे कि शिया बरादरी के मातम करने के जुलूस में वो अपनी क्रॉस उठा के चले गए, या लाहौर में दाता दरबार में जाके उन्होंने वहां पे मजहबी रवादारी का फरोग देने के लिए की बात की, या इस तरह की तस्वीर भी जो हैं सोशल मीडिया पर आई। और उसके बाद उन्होंने ये नहीं कहा कि हमें इस बात पर माजरत है, बल्कि कहा कि ये तो हम जिस मुआशरे में रहते हैं उसमें हमें ऐसा एक दूसरे को समझना चाहिए, मजहबी रवादारी को, मजहबी हम आहंगी को फरोग देना चाहिए। तो देखने वाले जो हैं मसीही ईमानदार, वो यकीनन रंजीदा होते हैं कि ये चीजें मसीहियत में नहीं है, क्योंकि हम अगर गैर माबूदों को जाकर ऐसे मानने लग जाएं
تو یقیناً یہ ایک مسیحیت پر ایک سوال اٹھتا ہے کہ کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے، کہ کلام میں کہا ہے تو غیر معبودوں کو نہ ماننا، ایک اسٹریٹ فارورڈ اور ایک سیدھی سی ورس ہے. تو لیکن مسیحی لوگ جو ہیں اس میں شامل بھی ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس میں شامل ہونے کی ترغیب دیتے ہیں، بلکہ اپنے گروہ کو بڑا کرنے کے لیے اس کو، جیسے آپ نے فرمایا کہ شوگر کوٹڈ پلز ہیں، ان کو کہتے ہیں، بلکہ آمادہ کرتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے ساتھ آئیں، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، یہ تو ایک معاشرتی عمل ہے. تو جی صاحب، اس میں ابھی ہم نے دیکھا تھا پاکستان میں دوسرے مذاہب جو ہیں، سوری آپ کی بات کاٹی، جیسے بسنت آتی ہے، یا بسنت اب تو لاہور میں یا پاکستان میں شاذ و نادر ہی منائی جاتی ہے، تو اس میں انہوں نے ایک مذہبی عنصر اس کا یہ رکھا کہ یہ کیونکہ ہماری روایات یا ہمارے مذہب سے ہم آہنگ نہیں ہے تو ہم اس کو نہیں منا سکتے. تو کرسچینٹی میں کوئی ایسا گروپ ہے جو جیسے بھی کوئی بدعت سامنے آتی ہے تو اس کے خلاف آواز اٹھا سکے یا ان کو منع کرے کہ یہ آپ کام غلط کر رہے ہیں؟ آپ کی نظر میں کچھ ایسے چرچز، پاسٹرز ہیں جو پاکستان میں دیکھیں یہ جو ایسا کام کرتے ہیں؟ یہ کچھ جو ہوتی ہیں مذہبی روایات ہیں، اور کچھ جو ہیں ثقافتی رسومات ہیں، یا ایسی ثقافت، یہ جو کیا کہتے ہیں اس کو، آپ نے جو کہا پتنگ بازی، اور یہ جو ہے یہ مذہبی رسومات سے ہٹ کر اس کا یہ تعلق جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ہم ہندوؤں سے ملاتے ہیں. اگر ہم اس کی تاریخ پڑھیں تو ہم مختلف ایسی متس ہیں اس کے بارے میں، کہانیاں ہیں. لیکن جو بڑی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مسیحیوں کو ہم آہنگی کے جو ہیں وہ اور زیادہ سلسلے بھی ہیں. ہم آہنگی اگر کرنی ہے ہارمنی کے لیے، ہم آہنگی کے لیے اور بھی باتیں ہیں، اور بھی میتھڈز ہیں جن کے یہ مذہبی کو نہیں، ہمیں بلکہ اچھا کام کر کے، اپنے آپ کو اچھے مسیحی ثابت کر کے، دوسروں کے ساتھ اچھا رویہ اپنا کر کے، تو ہم اپنے مذہب کی تبلیغی بھی کر سکتے ہیں. اور یہ ہم آہنگی کے لیے بھی کام کر سکتے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو 2 پیٹر میں بھی، اور چیپٹر 2 ہے 1 to 22 ہے، کہ وہ جو اس میں بھی فالس پروفٹس کا ذکر بھی ہے. تو ایک اور بھی عنصر آتا ہے مسیحیت میں، اکثر میں نے دیکھا ہے، یہ پروفٹ ہے، یہ وہ ہے، یہ پروفٹ الائجہ، اور یہ پروفٹ یونا، اور یہ پروفٹ، مختلف قسم کے نام جو دیے جاتے ہیں، وہ اپنے آپ کے ساتھ وہ پیغمبر بھی لگاتے ہیں، پروفٹ بھی، رسول بھی لاتے ہیں. لیکن اس کی جو بحث ہے، فرق ہے، وہ پیغمبر یا رسول ہونا. آپ بھی رسول ہیں کہ ہم کسی ایک پیغام جو ہے پہنچا رہے ہیں، ایک پیغمبر ہے. ہم ایک خوشی کا پیغام، ابدی زندگی کا پیغام، اور بشارت کا پیغام جو ہے وہ ہم دوسرے لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. تو اس میں آپ دیکھیں پرانے عہد میں بھی، اور اگر ہم دیکھیں جینیسس میں بھی، تو قائن اور حابیل، اس سے دونوں شخصیات کے اندر جو تھا، وہ دونوں سے، وہیں سے بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک بدعت پیدا ہوئی، کہ ایک نے وہ جو خدا نے انہیں فرمایا تھا، یہ بڑی حلیمی کے ساتھ وہ خدا ان کے ساتھ سامنے لے کے آیا، اور دوسرا اپنا اس کا نظریہ تھا. ایسے ہی بدعت پیدا ہوتی ہے. ایسے کہ میں جس طرح سے میں مان رہا ہوں، میں صحیح سمجھتا ہوں، جو میں کر رہا ہوں وہ صحیح سمجھتا ہوں. تو ایسی چیزیں جو ہیں وہ اکثر واقعات آتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ اپنی مانی کرتے ہیں، اور جو مذہب کے خلاف ہے. مسیحیت کا جہاں تک ذکر ہے تو ہمارا تعلق ہے، تو ہم بائبل کو اپنا مرکز و محور سمجھتے ہیں. ہمارے یہی ہدایت کا یہ ہمارا پیمانہ ہے، یا یہی ہمارا سمجھنے کا پیمانہ ہے مسیحیت کو. اس کے علاوہ کوئی شخصیت نہیں ہے، کوئی ایک پرسن نہیں ہے، ایک فادر یا بشپ یا کوئی اور ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم جب بھی بائبل مقدس کو اپنے سامنے رکھتے ہیں، اور اسی کو ہم اپنا مطمع نظر، اور اسی کو ہم اپنا جو ہے وہ مینار نور سمجھتے ہیں. ہمارے معیار کا پیمانہ یہی ہے کہ اگر کوئی بھی چیز ہماری بائبل کی ٹیچنگ سے ٹکراتی ہے تو یقیناً ہمیں خدا کی آواز کو سننا چاہیے، جی بالکل. اپنے چرچ پاسٹر سے رابطہ کرنا چاہیے جو ہمیں صحیح راہ بتاتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ بدعات کو کم از کم مسیحیت میں شامل کیا جائے، یا اس کو دور رکھا جائے، شامل ہونے سے روکا جائے بدعت کو. بالکل. تو کیونکہ نا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو ایمان ہے، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کی کہ ایمان جو ہے بہت ہی نازک چیز ہے، بہت ہی نازک ہے. آپ کا ایمان جو ہے، پہلے تو میں آپ کو ایک بتاؤں کہ ایمان جو ہے وہ پیدا کہاں سے ہوتا ہے. پہلے شک سے پیدا ہوتا ہے کہ خدا موجود ہے یا نہیں ہے. پھر ہماری جو قائلیت ہے وہ ہمیں
بتاتی ہے مختلف باتوں سے اور مختلف ہمارے ارد گرد جو خداوند کی پیداوار ہے یا اس کی کاریگری ہے، اس کو ان چیزوں کو دیکھ کر ہم کہتے ہیں کہ ہاں ان چیزوں کو کوئی بنانے والا ہے، تو ہماری وہ کنوکشن جو ہے وہ ہمارے شک پر حاوی ہو جاتی ہے اور ہمارا جو ہے وہ شک جو ہے وہ یقین میں بدل جاتا ہے. یہ واقعی ہمارا ایمان یہ ہے کہ خدا موجود ہے. تو کسی بھی شخص کا ایمان جو ہے وہ شک و شبہات سے شروع ہوتا ہے اور ایمان کامل تک پہنچتا ہے. جی پاس صاحب. جی جی شکریہ پاس صاحب، آپ نے آج بہت اچھے طریقے سے ہمیں بتایا کہ بدعت کیا ہوتی ہے، اس سے کیسے بچا جائے، کلیسیا میں کون سی بدعات شامل ہو رہی ہیں یا ہوتی ہی رہتی ہیں. تو ان سب موضوعات کے ساتھ آج میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور امید کرتا ہوں کہ پاکستان کی مسیحی جی جی کلیسیا جی اگر کوئی بھی آپ کی ایسی بدعات سامنے آتی ہے تو اسے بائبل مقدس سے جانیں، اپنے پاسٹر صاحبان سے پوچھیں، ان سے ڈسکس کریں، اور سب سے ضروری ہے خداوند کی بات کو سنیں تاکہ ہم ان بدعات کو پہچان سکیں اور انہیں اپنی تعلیمات میں، اپنے چرچز میں، اپنی کلیسیا میں نہ آنے دیں. اسی دعا کے ساتھ کہ خداوند آپ کو ہر طریقے کی بدعت سے دور رکھے اور آپ کے گھروں میں، آپ کی زندگی میں ہمیشہ سلامتی رکھے اور برکات سے نوازے. شکریہ. شکریہ پاس صاحب آپ کا بھی. تھینک یو سو مچ. تھینک یو پاس صاحب.